आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। जहाँ रहे खुश रहें, आबाद रहें, फूलों की तरह हंसते और मुस्कुराते रहें। मैं और आप हैं अपने प्रोग्राम में जिसका नाम है दिल की बात सफा के साथ। कभी आपने सुना कि एक रात ऐसी भी आई थी कि इंसान जमीन पर बहुत कम थे और नजर न आने वाली मखलूक बहुत ज्यादा। या कभी ये सुना हो कि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे शेर खुदा का नाम सुनकर सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि जिन्नात भी लरज़ उठते थे। क्या वाकई हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जिन्नात से मुकाबला हुआ था या ये एक सिर्फ किस्सा है? आइए इसके पीछे एक छुपी हुई हकीकत को मालूम करने की कोशिश करते हैं, जिससे हमारा ईमान, खौफ और यकीन तीनों बदल सकते हैं। आज की ये गुफ्तगू सिर्फ एक हैरान कुन वाक़या ही नहीं बल्कि हिम्मत, तवक्कुल और अल्लाह की कुदरत का एक ऐसा सबक है जो शायद आपने पहले कभी इस अंदाज में न सुना हो। सबसे पहले तो ये एक बात समझ लीजिए कि जिन्नात का वजूद इस्लाम में साबित है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने जिन्नात का अलग जिक्र फरमाया है। ये भी अल्लाह की एक मखलूक है। जैसे इंसान मिट्टी से बना है वैसे ही जिन्नात आग के शोले से पैदा किए गए हैं। वो हमें नजर नहीं आते, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो मौजूद नहीं है। हम हवा को नहीं देखते लेकिन महसूस करते हैं। हम रूह को नहीं देखते लेकिन इसके असरात जानते हैं। इसी तरह जिन्नात भी अल्लाह की बनाई हुई एक मखलूक है। इनमें कुछ नेक होते हैं और कुछ सरकश। कुरान में तो यहाँ तक जिक्र है कि कुछ जिन्नात ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत सुनी और ईमान ले आए। तो ये मानना कि जिन्नात होते हैं ये इस्लाम के दायरे में है, लेकिन ये मान लेना कि हर यूट्यूब कहानी सच्ची भी होती है ये जरूरी नहीं। और यही वो जगह है जहाँ हमें जज्बात नहीं बल्कि अक्ल और दीन दोनों को साथ लेकर चलना होता है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो शख्सियत थे जिनसे बातिल कांपता था। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सिर्फ एक बहादुर सिपाही नहीं थे बल्कि वो ईमान, इल्म, वफादारी और शुजाअत का ऐसा मजमुआ थे जिसकी मिसालें तारीख में आज भी रोशन हैं। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो हैं जो बचपन से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब रहे, जिन्होंने इस्लाम के मुश्किल तरीन वक्तों में दीन का साथ दिया और जब मैदान जंग सजा तो दुश्मनों के कदम डगमगा गए। खैबर का दरवाजा सिर्फ एक दरवाजा नहीं था बल्कि इस बात की अलामत था कि अल्लाह जब किसी बंदे को कुव्वत देते हैं ना तो फिर दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत भी उसके सामने छोटी पड़ जाती है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की असल ताकत सिर्फ बाजू की ताकत नहीं थी बल्कि उनकी असल कुव्वत थी अल्लाह पर कामिल यकीन, दिल में खौफे खुदा का होना, हक के लिए खड़े होने की हिम्मत। और यही वो सिफात हैं जिनकी वजह से लोग ये तसव्वुर करते हैं कि अगर किसी इंसान का गैबी मखलूक के मुकाबले में नाम लिया जा सकता है तो वो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे मर्द मोमिन ही हो सकते हैं। सच्ची बात तो ये है कि 20,000 जिन्नात से जंग की थी ये तो साबित नहीं होता। मुस्तनद हदीस या मजबूत तारीख में इस तरह का कोई हवाला नहीं मिलता, लेकिन ये मुमकिन है कि लोगों ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहादुरी, उनके रूहानी मकाम और बातिल पर उनके गलबे को इतना बढ़ा चढ़ाकर बयान किया कि फिर वो एक दास्तान बन गई। और सोशल मीडिया को तो आप जानते ही हैं, जहां हकीकत कम और सनसनी ज्यादा बिकती है। लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि गैब की दुनिया में कुछ होता ही नहीं। इस्लाम हमें ये जरूर सिखाता है कि शैतान, वसवसे और बाज औकात जिन्नात के असरात एक हकीकत हो सकते हैं। अगर एक मोमिन का जवाब क्या होना चाहिए? चीखना, डरना, वहम में मुब्तला हो जाना? नहीं, बल्कि आयतल कुर्सी, सूरह फलक, सूरह नास, सूरह बकरा और अल्लाह पर भरोसा, यही असल ताकत है। तो अगर इस कहानी को लफ्ज ब लफ्ज साबित ना भी माना जाए तब भी इसके पीछे एक बड़ा सबक जरूर है। अल्लाह वाला बंदा बातिल की हर ताकत से बड़ा होता है, चाहे वो ताकत इंसानी हो या शैतानी या ना नजर आने वाली। जरा एक मंजर अपने दिल में लाइए। रात गहरी, वीरानी, हवा में अजीब सा खौफ, लोग सहमे हुए। किसी बस्ती में ये खबर फैल जाती है कि यहाँ गैर मरई मखलूक का असर है। लोग रात को बेचैन हैं, बच्चे डर रहे हैं, दिलों पर वहशत तारी है। ऐसे में अगर कोई आम इंसान होता तो शायद वो भी खौफ ज़दा हो जाता, लेकिन जब अल्लाह का एक सच्चा बंदा खड़ा होता है तो वो अंधेरे को देखकर डरता नहीं, वो अल्लाह के नूर को याद करता है। वो तलवार से पहले दिल को मजबूत करता है। वो चीख कर नहीं, यकीन से कहता है, मेरा रब मेरे साथ है। और याद रखिए,
کبھی کبھی اصل جنگ سامنے کھڑے دشمن سے نہیں ہوتی بلکہ اپنے دل کے خوف سے ہوتی ہے، اور جو اپنے اندر کے خوف پر قابو پالے وہی اصل فاتح ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت صرف جنگوں کی نہیں بلکہ روحانی جرت کی بھی علامت ہے۔ اب ایک اہم بات، ضروری نہیں کہ ہر زمانے میں جنات سے مراد صرف وہی غیبی مخلوق ہو جو ہمیں نظر نہ آئے۔ آج کے دور میں بہت سے لوگ اپنے اپنے جنات سے لڑ رہے ہیں۔ کسی کا جن ہے خوف، ڈپریشن، تنہائی، وسوسے، مایوسی، گناہ کی عادتیں، راتوں کی بے چینی، دل کی گھبراہٹ، اور بعض لوگوں کے لیے سب سے بڑا دشمن کوئی باہر کی چیز نہیں بلکہ ان کے اپنے ہی خیالات ہوا کرتے ہیں۔ ایسے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ہمیں ایک پیغام دیتی ہے، اگر دل اللہ سے جڑ جائے تو اندھیرے کمزور پڑ جایا کرتے ہیں۔ آپ نے محسوس کیا ہوگا، کبھی کبھی انسان اکیلا کمرے میں بیٹھا ہوتا ہے لیکن دل میں عجیب سا خوف ہوتا ہے، اور کبھی وہی انسان صرف اللہ کہہ کر ایسا سکون محسوس کرتا ہے جیسے کوئی بوجھ اتر گیا ہو۔ یہی ایمان کی طاقت ہے۔ اگر کسی کو واقعی روحانی خوف، وہم یا بے چینی محسوس ہو تو اسلام ہمیں بہت خوبصورت، سادہ اور محفوظ راستہ دیتا ہے۔ آیت الکرسی پڑھیں، سورہ فلق، سورہ ناس، صبح و شام پڑھیں، سورہ بقرہ کی تلاوت کریں۔ گھر میں برکت اور حفاظت کے لیے بہت اہم ہے۔ 5 وقت نماز پڑھیں، روح کی دیوار ہے۔ استغفار کیجیے، دل کی تاریکی کو کم کر دیتا ہے۔ اللہ کا ذکر کیجیے، خاص طور پر لا حول ولا قوت الا باللہ، حسبی اللہ و نعم الوکیل۔ یہ صرف الفاظ نہیں، یہ دل کے لیے روحانی ڈھال ہیں۔ اور ہاں، ہر عجیب کیفیت کو فوراً جنات نہ سمجھ لیا کریں۔ کبھی کبھی ذہنی تھکن، نیند کی کمی، پریشانی یا بیماری بھی انسان کو خوف میں ڈال دیتی ہے۔ اس لیے دین کے ساتھ ساتھ حکمت بھی ضروری ہے۔ اب ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر سوچیں، اگر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنات سے جنگ ایک علامت ہو تو وہ علامت کس چیز کی ہو سکتی ہے؟ وہ علامت ہو سکتی ہے حق اور باطل کی جنگ، نور اور اندھیرے کی جنگ، یقین اور خوف کی جنگ، اللہ پر توکل اور شیطانی وسوسوں کی جنگ۔ سچ تو یہ ہے کہ یہ جنگ آج بھی جاری ہے۔ فرق پتہ ہے کیا ہے؟ فرق صرف اتنا ہے کہ پہلے میدان باہر ہوا کرتے تھے اور آج میدان انسان کے دل کے اندر موجود ہے۔ آج کا انسان باہر سے تو ہنستا ہے لیکن اندر سے ٹوٹا ہوتا ہے، باہر سے مضبوط لگتا ہے لیکن رات کو تنہائی میں اپنے ہی خوف سے ہار جاتا ہے۔ ایسے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ مومن کی اصل بہادری یہ نہیں کہ وہ کبھی ڈرے نہیں، بلکہ یہ ہے کہ ڈر کے باوجود بھی حق پر قائم رہے۔ 20,000 جنات کی کہانی چاہے لفظ با لفظ ثابت ہو یا نہ ہو، مگر اس کا اصل سبق بہت قیمتی ہے۔ اللہ کی طاقت سب سے بڑی ہے۔ ایمان والا دل اندھیرے سے نہیں ہارتا۔ جو بندہ اللہ کے ساتھ ہو وہ کبھی اکیلا نہیں ہوتا۔ اگر آج آپ کسی خوف سے لڑ رہے ہیں، کسی وسوسے سے، کسی دکھ سے، کسی خاموش اندھیرے سے، تو یاد رکھیے آپ کے دل کا سکون کسی جن، کسی انسان یا کسی دنیاوی طاقت کے پاس نہیں ہے، وہ صرف اللہ کے پاس ہے۔ اور جب بندہ سچے دل سے اپنے رب کو پکارتا ہے تو بہت سے ایسے اندھیرے جو سالوں سے دل پر چھائے ہوئے ہیں نا، آہستہ آہستہ ہٹنے لگتے ہیں۔ یا اللہ، ہمارے دلوں سے ہر خوف، ہر وسوسہ اور ہر اندھیرا دور فرما دیجئے۔ ہمیں ایمان، سکون، حفاظت اور اپنا قرب عطا فرما دیجئے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ بیان پسند آیا ہو اور آپ ایسی ہی دل کو سکون دینے والی، ایمان بڑھانے والی اور روح کو چھو لینے والی گفتگو کو سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لوگوں سے شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔